अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, KBN न्यूज़ के खबरनामे में आपका खैर मक़दम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम सुर्खियों पर। हैदराबाद की कुल हिंद सनती नुमाइश में आज यानी मंगल के दिन सिर्फ ख्वातीन को दाखिले की इजाज़त। नुमाइशी सोसाइटी के नायब सदर अश्विन मार्गम ने बताया, हर साल नुमाइश में एक दिन खास तौर पर ख्वातीन के लिए होता है। तेलंगाना के निजामाबाद शहर में ट्रैफिक पुलिस ने गाड़ियों के साइलेंसर्स पर रोड रोलर चलाते हुए उसे तबाह कर दिया। पुलिस ने बताया, खौफनाक आवाजें निकालने वाली बुलेट गाड़ियों और बाइक्स के साइलेंसर्स को रोड रोलर के जरिए तबाह कर दिया गया, जो सड़क पर आवाम को परेशान कर रहे थे। तेलंगाना के चीफ सेक्रेटरी सोमेश कुमार के केडर के तनाज़े में हाईकोर्ट ने आज एक अहम फैसला सुनाया। हाईकोर्ट ने उनकी तेलंगाना में बरकरारी को मंसूख कर दिया। मुत्तहिदा रियासत की तकसीम के वक्त सोमेश कुमार की खिदमत आंध्र प्रदेश के लिए मुख्तस की गई थी। शहर हैदराबाद के वनस्थलीपुरम से एक नायाब नस्ल की बिल्ली चोरी हो गई। वनस्थलीपुरम के जहांगीर नगर के रहने वाले शेख हसन महमूद नामी नौजवान ने पुलिस से की शिकायत और दावा किया कि उनकी नायाब नस्ल की पालतू बिल्ली चोरी हो गई, जिसको उन्होंने 50,000 रुपए में खरीदा था। निर्मल इंदिरा करण रेड्डी और सबिता इंदिरा रेड्डी के हाथों साइंस फेयर का इफ्तिताह। रियासती वज़ीर तालीम पी सबिता इंदिरा रेड्डी ने कहा, चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव की दिली ख्वाहिश है कि रियासत के तलबा दुनिया के हर मुकाम पर अपनी सलाहियतों का लोहा मनवाते हुए रियासत और मुल्क का नाम रोशन करें। IT सेक्टर नौकरियों की तख्लीक में हैदराबाद को बेंगलोर पर सबकत। रियासती वजीर KT रामा राव ने दावा किया कि गुज़श्ता साल IT शोबे में नौकरियों की तख्लीक में हैदराबाद ने बेंगलोर शहर को शिकस्त दी। तेलंगाना में सर्दी की शदीद लहर, ठंड में मजीद शिद्दत का इम्कान। रियासत तेलंगाना सर्दी की शदीद लहर की गिरफ्त में, वहीं रियासत के चंद मुकामात पर अक़ल तरीन दर्जा हरारत 5 डिग्री सेल्सियस से भी कम दर्ज किया गया। ग्रुप 4 की इजाजतों के लिए ताहाल 2,48,000 दरख्वास्तें वसूल। तेलंगाना स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन को ग्रुप 4 की मुख्तलिफ इजाजतों पर तखुर्रक के लिए 2,48,955 दरख्वास्तें वसूल। टमाटर की कीमत में अचानक गिरावट, किसानों को मुश्किलात का सामना। 2 माह कबल टमाटर के 25 किलो क्रेट की कीमत 900 रुपए थी, जिस पर अब 100 रुपए भी नहीं मिल रहे। दूसरी जानिब दरमियानी अफराद और ताजर किसानों से खरीदी गई फसल को मंडी में महंगे दामों पर फरोख्त करके मुनाफा कमा रहे। नाज़रीन, वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, डॉक्टर मीर जवाद जार खान, सीनियर एक्सपीरियंस्ड ऑर्थोपेडिक सर्जन, बोन फ्रैक्चर, जॉइंट रिप्लेसमेंट, हिप रिप्लेसमेंट और स्पाइन सर्जरी कामयाबी से अंजाम दे रहे हैं। इसके अलावा न्यूरो सर्जरी, कार्डियोलॉजी, गैनाकोलॉजी, डेंटल, जनरल मेडिसिन, डायलिसिस और फिजियोथेरेपी जैसे शोबाजात में इंतहाई कामयाबी के साथ वाजिबी फीस में इलाज किया जा रहा है। शेयरिंग और प्राइवेट रूम्स। अस्पताल में 24 घंटे MRI, CT स्कैन, 2D डिजिटल एक्सरे, अल्ट्रासाउंड, ऑपरेशन थिएटर, ICU और लैब की सहूलत दस्तयाब है। आपकी उम्मीदों के ऐन मुताबिक जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, पिलर नंबर 150, अतापुर, हैदराबाद। और अब खबरों की तफसील। हैदराबाद की कुल हिंद सनती नुमाइश में आज यानी मंगल के दिन सिर्फ ख्वातीन को दाखिले की इजाजत रहे। नुमाइश सोसाइटी के नायब सदर अश्विन मार्गम ने बताया कि हर साल नुमाइश में एक दिन खास तौर पर ख्वातीन के लिए होता है। ख्वातीन के साथ 18 साल से कम उम्र के बच्चों को दाखिले की इजाजत होगी। ख्वातीन के लिए टिकट की कीमत हर रोज की तरह 40 रुपए ही होगी। पुलिस ने खौफनाक आवाज़ें निकालने वाले बुलेट गाड़ियों के साइलेंसर्स और दीगर बाइक्स के साइलेंसर्स पर तवज्जो मरकूज कर दी है। कई नौजवान अपनी बाइक्स के साइलेंसर्स निकालते हुए अनोखी आवाज़ वाले साइलेंसर लगा रहे हैं, जिनकी आवाज़ काफ़ी ऊंची है। तेलंगाना के जिले निजामाबाद में ट्रैफिक पुलिस ने ऐसी ही बाइक से जब्त शुदा साइलेंसर्स को रोड रोलर के जरिए तलब कर दिया। पुलिस ने रोड रोलर से तकरीबन 100 साइलेंसर को तलब करवाया। निजामाबाद शहर के कल्ब में वाक़े धरना चौक पर की गई इस
इस कार्रवाई को देखने के लिए आवाम की बड़ी तादाद जमा हो गई। पुलिस ने बताया कि 3 लाख रुपए मालियत के साइलेंसर्स तलब किए गए हैं। पुलिस ने ऐसी खौफनाक आवाजें निकालने वाले साइलेंसर्स लगाने वालों के खिलाफ कार्रवाई का इंतबाह दिया। पुलिस ने कहा है कि शहर में जहां कहीं भी ऐसे साइलेंसर्स लगाए जाएंगे उन साइलेंसर्स को तबाह कर दिया जाएगा। मजीद 1000 बाइकों के ऐसे साइलेंसर्स हैं और उनकी शनाख्त करके जब्त कर लिया जाएगा। पुलिस ने कहा है कि आवाज की आलूदगी को कम करने के हिस्से के तौर पर इन साइलेंसर्स को तल्फ किया गया। इसका एक और बुनियादी मकसद ये है कि गाड़ियों की वजह से आवाम को परेशानी का सामना न करना पड़े। तेलंगाना के चीफ सेक्रेटरी सोमेश कुमार के केडर के तनाज़े में हाई कोर्ट ने आज एक अहम फैसला सुनाया है। हाई कोर्ट ने उनकी तेलंगाना में बरकरारी को मनसूख कर दिया। मुत्तहिदा रियासत की तकसीम के वक्त सोमेश कुमार की खिदमात आंध्र प्रदेश के लिए मुख्तस की गई थी। इस सिलसिले में मरकज ने अहकाम जारी किए थे। मरकज के अहकाम पर रोक लगाते हुए सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल CAT ने सोमेश कुमार की खिदमात को तेलंगाना में बरकरार रखने के अहकाम जारी किए थे। तब से वो तेलंगाना में खिदमात अंजाम दे रहे थे। इस दौरान साल 2017 में मरकज ने हाई कोर्ट से रुजू होते हुए CAT के अहकामात को मनसूख करने का मुतालबा किया था। इस मुकदमे की समाअत के बाद अदालत ने CAT के अहकामात को मनसूख करते हुए सोमेश कुमार की खिदमात आंध्र प्रदेश के हवाले कर दी। ताहम सोमेश कुमार के वकील की दरख्वास्त पर फैसले पर अमल आवारी के लिए 3 हफ्तों तक रोक लगा दी गई है। शहर हैदराबाद में एक नौजवान ने अपनी नायाब नस्ल की बिल्ली की गुमशुदगी की पुलिस से शिकायत की है। वनस्थलीपुरम के रहने वाले शेख हसन महमूद नामी नौजवान ने पुलिस से की गई शिकायत में दावा किया कि उनकी नायाब नस्ल की पालतू बिल्ली लापता हो गई है, जिसको उन्होंने 50,000 रुपए में खरीदा था और 18 महीने से उसे वो पाल रहे थे। उन्होंने पुलिस से ख्वाहिश की कि उनके साथ इंसाफ किया जाए और उनकी बिल्ली की तलाश को यकीनी बनाया जाए। साथ ही उन्होंने पुलिस को बताया कि अनोखी नस्ल की इस बिल्ली की खास बात यह है कि उसकी एक आंख नीली और दूसरी आंख का रंग सब्ज है। पुलिस ने इस शिकायत के बाद कार्रवाई शुरू कर दी है और इस जिम्मन में इंसाफ की ख्वाहिश पर एक केस दर्ज कर लिया गया है। पुलिस ने CCTV फुटेज की बुनियाद पर बिल्ली की तलाश शुरू कर दी। निर्मल जिले मुस्तकिर पर रियासती सतह के साइंस फेयर का शानदार पैमाने पर आगाज अमल में आया। सेंट थॉमस हाई स्कूल में मुनक़िदा साइंस फेयर का रियासती वजीर जंगलात, साइंस एंड टेक्नोलॉजी, इंडोमेंट और कानून इंदिरा करण रेड्डी ने रियासती वजीर तालीम सबिता इंदिरा रेड्डी के साथ मिलकर शमा रोशन करते हुए इफ्तिताह अंजाम दिया। उन्होंने साइंस फेयर में नुमाइश करदा मॉडल से मुतल्लिक़ तलबा और गाइड टीचर से तफसीलात हासिल की। साइंस फेयर से खिताब करते हुए रियासती वजीर तालीम सबिता इंदिरा रेड्डी ने रियासती सतह के एग्जीबिशन में हिस्सा लेने वाले उम्मीदवारों को मुबारकबाद दी और कौमी सतह के साइंस फेयर और इंस्पायर अवार्ड्स मुकाबलों में कामयाबी के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। रियासती वजीर KT रामा राव ने दावा किया कि गुज़िश्ता साल IT शोबे में नौकरियों की तख्लीक में हैदराबाद ने बेंगलुरु शहर को शिकस्त दी थी। गुज़िश्ता साल मुल्क भर में IT सेक्टर्स में जुमला 4,50,000 मुलाजिमतें पैदा की गईं, जिनमें बेंगलुरु में 1,46,000 मुलाजिमतें फराहम की गईं, जबकि शहर हैदराबाद ने IT शोबे में 1,50,000 नौकरियां तख्लीक की थी। इस तरह मुतज़क्किरा शोबे में मुलाजिमतों की फराहमी में हैदराबाद ने बेंगलुरु शहर पर सबकत हासिल कर ली। हैदराबाद सॉफ्टवेयर एंटरप्राइजेस एसोसिएशन के ज़ेर एहतमाम मुनक़िदा IT सनत के कायदीन के एक प्रोग्राम से खिताब करते हुए KTR ने ये बात कही। उन्होंने इस बात की निशानदेही की कि मुसलसल 8 से माहियों से ऑफिस स्पेस ऑब्जर्वेशन दफातर की जगह की गुंजाइश की फराहमी के लिए हैदराबाद ने बेंगलुरु को शिकस्त दी है। उन्होंने कहा कि काबिल फ़ख्र बात यह है कि KTR ने यह भी कहा है कि वो इस ज़िम्मन में काफ़ी कोशिशें कर रहे हैं और मुल्क भर में IT सेक्टर के 5 मिलियन मुलाजमीन में 1 मिलियन एम्प्लॉइज का ताल्लुक हैदराबाद से है। उन्होंने कहा है कि तेलंगाना में गुज़िश्ता 8 बरसों के दौरान इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी सेक्टर के मुलाजमीन की तादाद 3,23,000 से बढ़कर अब 8,07,000 हो गई है और IT एक्सपोर्ट्स 57,000 करोड़ रुपए से बढ़कर 1,83,000 करोड़ रुपए हो गई है। हैदराबाद में नजर रखने वाले देख सकते हैं कि यहाँ मुलाजमीन और आजरीन की तादाद में मुसलसल इजाफा हो रहा।
ریاست تلنگانہ سردی کی شدید لہر کی گرفت میں ہے، وہیں ریاست کے چند مقامات پر اقل ترین درجہ حرارت 5 ڈگری سیلسیس سے بھی کم درج کیا گیا۔ دفتر محکمہ موسمیات نے بتایا کہ شمال مشرقی علاقوں سے چلنے والی ہوائیں تلنگانہ میں سردی کی شدت میں اضافے کا اہم سبب ہے۔ ریاست کے کئی مقامات پر اقل ترین درجہ حرارت معمول سے 3 سے 5 ڈگری سیلسیس کم درج کیا گیا۔ ضلع سنگاریڈی کا کوہر ریاست کا سرد ترین مقام رہا، جہاں کم سے کم درجہ حرارت 4.6 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا۔ تلنگانہ اسٹیٹ ڈیولپمنٹ پلاننگ سوسائٹی کے مطابق ضلع کمرم ہی آصف آباد کے سرپور یو میں اقل ترین درجہ حرارت 4.8 ڈگری سیلسیس رہا، جبکہ ضلع وقارآباد کے مارپلے میں اور ضلع رنگاریڈی کے تاڑلا پلی میں اقل ترین درجہ حرارت 5 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا۔ ضلع رنگاریڈی کے منگلا پلی میں 5.2، بازار ہتنور ضلع عادل آباد میں 5.4، ضلع کاماریڈی کے ڈونگلی میں 5.6، شیوم پیٹ ضلع میدک میں 5.6، نیالکل رنگاریڈی میں 5.6 اور نلاولی ضلع سنگاریڈی میں اقل ترین درجہ حرارت 5.7 ڈگری سیلسیس درج کیا گیا۔ سرد ہوائیں چلنے لگی ہیں۔ سردی میں شدت کی وجہ سے عوام گھروں پر رہنے کو ترجیح دے رہے، سڑکیں سنسان اور ویران دکھائی دے رہی، فٹ پاتھ اور بس اسٹیشنوں اور ریلوے اسٹیشنوں پر مقیم افراد شدید متاثر ہوئے ہیں۔ آئندہ 3 دنوں کے دوران سردی میں مزید شدت کا امکان ہے اور درجہ حرارت مزید گر سکتا ہے۔ گروپ 4 کی جائیدادوں کے لیے تاحال 2,48,000 درخواستیں وصول۔ تلنگانہ اسٹیٹ پبلک سروس کمیشن کو گروپ 4 کی مختلف جائیدادوں پر تقررات کے لیے 2,48,955 درخواستیں وصول ہوئی ہیں۔ تلنگانہ اسٹیٹ پبلک سروس کمیشن کو گروپ 4 کی مختلف جائیدادوں پر تقررات کے لیے 2,48,955 درخواستیں وصول ہوئی ہیں۔ آن لائن درخواستوں کے دخال کا عمل 30 دسمبر سے شروع ہوا تھا، جس کا اختتام 30 جنوری کو ہوگا۔ گروپ 4 کی 8,039 جائیدادوں پر تقررات کے لیے کمیشن نے اعلامیہ جاری کیا تھا۔ سابق ریاستی وزیر و رکن اسمبلی عادل آباد جوگو رامنا نے کہا ہے کہ ضرورت مندوں کی خدمت میں سب کو آگے بڑھ کر حصہ لینا چاہیے اور خدمتی پروگرام میں سب کو آگے ہونا چاہیے۔ ضلع میں سردی کی شدت کو مد نظر رکھتے ہوئے میونسپل وائس چیئرمین ظہیر رمضانی کی جانب سے رمس اسپتال کے مریضوں کے اٹینڈرز میں 200 کمبلز کی تقسیم پروگرام میں جوگو رامنا نے شرکت کرتے ہوئے ان خیالات کا اظہار کیا۔ اس موقع پر رکن اسمبلی جوگو رامنا کے ہاتھوں مریضوں کے اٹینڈرز میں کمبلوں کی تقسیم عمل میں لائی گئی۔ ایم ایل اے نے پروگرام میں بطور مہمان خصوصی شرکت کی اور کمبل تقسیم کیے۔ تقریباً 200 افراد میں کمبل تقسیم کیے گئے۔ اس موقع پر جوگو رامنا نے میونسپل وائس چیئرمین ظہیر رمضانی کو خصوصی طور پر مبارکباد دی۔ رکن اسمبلی جوگو رامنا نے اہل خیر افراد کو بھی مشورہ دیا کہ وہ حکومت کی جانب سے شروع کیے گئے پروگراموں میں اپنا حصہ ڈالیں۔ ایودھیا ملکیت تنازع کیس میں سپریم کورٹ کی ہدایت پر مسجد کی تعمیر کے لیے موضع دھنی پور میں ریاستی حکومت کی طرف سے الاٹ زمین پر تعمیر رکی ہوئی ہے، کیونکہ متعلقہ حکام نے اراضی کا استعمال تبدیل نہیں کیا ہے۔ مسجد کی تعمیر کے لیے قائم ٹرسٹ کے ذمہ داروں کے مطابق پروجیکٹ پر 300 کروڑ روپے خرچ ہوں گے، جو 3 مرحلوں میں مکمل ہوگا۔ ٹرسٹ کے ذمہ داروں کا کہنا ہے کہ کاغذی کارروائی میں تاخیر ہو رہی اور یہ دانستہ نہیں۔ ایودھیا ڈیولپمنٹ اتھارٹی نے درخواست دینے کے 1.5 سال بعد بھی مسجد مولوی احمد اللہ شاہ کا نقشہ پاس نہیں کیا ہے۔ سپریم کورٹ کے کہنے پر حکومت اتر پردیش نے ایودھیا ضلع کے موضع دھنی پور میں 5 ایکڑ زمین بابری مسجد کے عوض سنی وقف بورڈ کو دی تھی۔ وقف بورڈ نے 3,500 مربع میٹر پر مسجد، 24,150 مربع میٹر پر 4 منزلہ سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل اور لنگر خانہ، 500 مربع میٹر پر عجائب گھر میوزیم اور 2,300 مربع میٹر پر انڈو اسلامک ریسرچ سینٹر تعمیر کرنے کے لیے انڈو اسلامک کلچرل فاؤنڈیشن کو دے دی۔ نائب صدر نشین ADA وشال سنگھ نے کہا کہ ہماری سطح پر کچھ بھی زیر التوا نہیں، جو بھی ہونا ہے وہ حکومت کی سطح پر ہونا ہے۔ انڈو اسلامک کلچرل فاؤنڈیشن کے سیکریٹری اطہر حسین نے کہا کہ یہ دانستہ تاخیر نہیں ہے، بلکہ یہ پروسیجر ڈیلے ہے۔ اراضی چونکہ زرعی ہے، اس کا استعمال تبدیل کرنے سے قبل کچھ تبدیلیاں کرنی پڑتی ہیں، ہم اسے سمجھتے ہیں، لیکن بعض عناصر صورتحال کا فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں اور سماج میں پھوٹ ڈالنا چاہتے ہیں۔ آخر میں پھر ایک بار نظر سرخیوں پر۔ حیدرآباد کی کل ہند صنعتی نمائش میں آج یعنی منگل کے دن صرف خواتین کو داخلے کی اجازت۔ نمائشی سوسائٹی کے نائب صدر اشون مارگم نے بتایا، ہر سال نمائش میں ایک دن خاص طور پر خواتین کے لیے ہوتا ہے۔
تلنگانہ کے نظام شہر میں ٹریفک پولیس نے گاڑیوں کے سائلنسرز پر رولر چلاتے ہوئے اسے تباہ کر دیا۔ پولیس نے بتایا خوفناک آوازیں نکالنے والی بلٹ گاڑیوں اور بائکس کے سائلنسرز کو روڈ رولر کے ذریعے تباہ کر دیا گیا جو سڑک پر عوام کو پریشان کر رہے تھے۔ تلنگانہ کے چیف سیکرٹری سومیش کمار کے کیڈر کے تنازع میں ہائی کورٹ نے آج ایک اہم فیصلہ سنایا۔ ہائی کورٹ نے ان کی تلنگانہ میں برقراری کو منسوخ کر دیا۔ متحدہ ریاست کی تقسیم کے وقت سومیش کمار کی خدمات آندھرا پردیش کے لیے مختص کی گئی تھی۔ شہر حیدرآباد کے ونستھلی پورم سے ایک نایاب نسل کی بلی چوری ہو گئی۔ ونستھلی پورم کے جہانگیر نگر کے رہنے والے شیخ حسن محمود نامی نوجوان نے پولیس سے کی شکایت اور دعویٰ کیا کہ ان کی نایاب نسل کی پالتو بلی چوری ہو گئی جس کو انہوں نے 50,000 روپے میں خریدا تھا۔ نرمل اندرا کرن ریڈی اور سبیتا اندرا ریڈی کے ہاتھوں سائنس فیئر کا افتتاح۔ ریاستی وزیر تعلیم پی سبیتا اندرا ریڈی نے کہا چیف منسٹر کے چندرشیکھر راؤ کی دلی خواہش ہے کہ ریاست کے طلباء دنیا کے ہر مقام پر اپنی صلاحیتوں کا لوہا منواتے ہوئے ریاست اور ملک کا نام روشن کریں۔ آئی ٹی سیکٹر نوکریوں کی تخلیق میں حیدرآباد کو بنگلور پر سبقت۔ ریاستی وزیر کے ٹی راما راؤ نے دعویٰ کیا کہ گزشتہ سال آئی ٹی شعبے میں نوکریوں کی تخلیق میں حیدرآباد نے بنگلور شہر کو شکست دی۔ تلنگانہ میں سردی کی شدید لہر، ٹھنڈ میں مزید شدت کا امکان۔ ریاست تلنگانہ سردی کی شدید لہر کی گرفت میں، وہیں ریاست کے چند مقامات پر اقل ترین درجہ حرارت 5 ڈگری سیلسیس سے بھی کم درج کیا گیا۔ گروپ 4 کی جائیدادوں کے لیے تاحال 2,48,000 درخواستیں وصول۔ تلنگانہ اسٹیٹ پبلک سروس کمیشن کو گروپ 4 کی مختلف جائیدادوں پر تخراج کے لیے 2,48,955 درخواستیں وصول۔ ٹماٹر کی قیمت میں اچانک گراوٹ، کسانوں کو مشکلات کا سامنا۔ 2 ماہ قبل ٹماٹر کے 25 کلو کریٹ کی قیمت 900 روپے تھی جس پر اب 100 روپے بھی نہیں مل رہے۔ دوسری جانب درمیانی افراد اور تاجر کسانوں سے خریدی گئی فصل کو منڈی میں مہنگے داموں پر فروخت کر کے منافع کما رہے۔ اسی کے ساتھ خبرنامہ اختتام کو پہنچتا ہے۔ اللہ حافظ۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو یہاں پر ریڈ کلر کا سبسکرائب بٹن دکھ رہا ہے، اسے کلک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے جس سے آپ کو تازہ اپڈیٹ ملتی رہے۔